अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हो सब? चाय मतलब सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। और मैं आपको एक ओरिजिनल लतीफा सुनाता हूँ। आज बहुत अहम टॉपिक पर मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं। उसके पीछे भी अल्लाह माफी दे आपा, मेरे पास तो मरीज ही वही आता है कि जिसका इलाज ही चीरे से होगा। बहुत लोगों ने हमें ये मैसेज किए हैं, बहुत सारे लोगों के कमेंट भी आते हैं। हर जगह इंजीनियर हो रही है। बहुत सारे लोग अभी मुतासिर हो रहे हैं। देख लो फिर कैसे काबू आए ने। हुण दसो वड्डा बाबा केड़ा है? ये मोहम्मद अली इंजीनियर, मिर्जा मोहम्मद अली इंजीनियर, हमारे पड़ोस मुल्क पाकिस्तान का रहने वाला। वो दुनिया का कोई मौलवी नहीं, कोई मोटिवेशनल स्पीकर नहीं, कोई दीनी प्लेटफॉर्म नहीं जो मेरे बगैर बात करे। एक इंजीनियर है, जहलम नामी एक शहर है, वहां का रहने वाला। जाहिर है जी, उन तो दुनिया झेलम हो रही है। लोग इससे बड़े मुतासिर हो रहे हैं। सही बात, मैं आपको सही बता रहा हूँ। बहुत सारे लोग खबरें आती है, मैसेज करते हैं, अपने डाउट उनको मिर्जा मोहम्मद अली इंजीनियर की बातें सुनकर उनको डाउट हो जाते हैं। झूठ उलमा के लिए बोलना कोई मसला नहीं है, हकीकत बात है। इनके बाएं हाथ का, बल्कि बाएं हाथ की भी छोटी उंगली का खेल है। और फिर वो हमसे क्लियर कराते हैं या अहले हक उलमा के पास वो जाते हैं। बहुत अच्छी बात है। जो बंदी मुझे लिस्ट देंगे ये उलमाए हक है, मैंने कुछ नहीं करना, मैंने बरेलियों को पकड़ा देनी है कि ये उलमाए हक है। अन्नी मोटी गाला कटणगे। फिर मैं दो बंदियों को यार आपने तो लिस्ट ही गलत दी है, वो तो ये कह रहे हैं। हाँ, उलमाए हक वो होंगे जिनको पूरी दुनिया के मुसलमान उलमाए हक माने। सरकार हमारे उलमाए हक वही हैं, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम। हाँ, है किसी की जुर्रत अनफी होके भी बुखारी का दुश्मन होके बताए। लेकिन मेरे दोस्तों, जरूरत ही क्या है ऐसे लोगों के वीडियोस देखने की जिनसे हम मुतासिर हो जाएं और हम राह हक से भटक जाएं। आप एक बंदे को सिंगल आउट क्यों कर रहे हैं? ये सब यही कहते हैं कि दूसरे को सुनना बदमत। क्या अहले हदीस ये कहते हैं कि इलियास कादरी साहब की वीडियो सुना करें? नहीं, वो तो हमारी वीडियोस नहीं सुनने देते। उनको बिदती नहीं कहते। बद मजहब का क्लिप गैर आलिम को सुनना हराम हराम हराम। और अगर दूसरे को भेजा उसने और वो भी गैर आलिम है सामने वाला, तो उसको भेजना भी हराम हराम हराम। ये अमीर अहले सुन्नत इलियास कादरी साहब नहीं कह रहे, ये अहले हदीस भी यही कहते हैं, जो बंदी भी यही कहते हैं। अब मेरा काम क्या है कि मैं अगर इसका सड़ा हुआ चेहरा देखूं तो इसको वहीं दफा कर दूं कि भाग इधर से, तू कहां फोन में घुस गया। तू उल्टा पैदा हुआ था। यूं करे ना कि इसको सुने यार क्या कहता है, ये क्या कहता है, वो क्या कहता है। इसमें तो मतलब गुमराह होते देर नहीं लगेगी, और गुमराह नहीं भी मैं तब भी सुनना हराम है। हम कहते हैं सबको सुने। इस प्लेटफॉर्म के अलावा कोई प्लेटफॉर्म कोई रूयर्स पे मौजूद है जो ये कहता हो कि सारों को सुनो, फिर हमें भी सुनो और फैसला करो? यार इतना हौसला किसमें होता है? इनमें से कोई कहता है सारे ये मिल के कह रहे होते हैं इंजीनियर को ना सुनो। लोग अब इससे क्यों मुतासिर हो रहे हैं? क्योंकि मैंने मंजी ठोकी है। हाँ, जो मेन चीज समझ में आई वो ये है कि इसलिए मुतासिर हो रहे हैं कि वो हर चीज हवाले के साथ बयान कर रहा है, हदीस के साथ, हदीस की रोशनी में मसाइल बयान करता है। चलो आप करके बता दें, आप भी सर्जन वाला काम करें, इसी तरीके से लोगों की चीखें निकलेंगी। इसी तरीके से कुरान की आयत की रोशनी में बाकायदा सूरत आयत नंबर के साथ हमें हमारे सामने मसाइल बयान करता है कि कल को कोई गिला ना कर सके कि भाई ये आपने खुद से बात कहां से कर दी। लिहाजा हमारा मामला बाकी वाला नहीं है सरकार, ये कोई खास वक्री टाइप का बाबा है। इसलिए बिल्कुल पक्की ठक्की बात है। ये उलमा क्या है, ये तो बस मन घड़त बातें बयान कर देते हैं। तो देख लें, अल्लाह के फजल से इन्होंने जो जो मुलम्माकारी की हुई थी ना झूठ की, एक एक करके उतरती जा रही है। कोई हवाला भी नहीं देते हैं, हदीस की बात भी नहीं करते हैं। मैं भी कभी कभी कुछ बात कहता हूं किसी वीडियोस में और उसमें मैं कह देता हूं उलमा ये फरमाते हैं, तो लोग मेरी बात पर भी कमेंट करते हैं। तो मैंने तो नहीं उनको बताया, मैं इतना डाटा रख सकता हूं कौन मेरे खिलाफ वीडियो बना रहा है। एतराज करते हैं कि उलमा क्या होता है, आप हदीस की रोशनी में बात करो, कुरान की रोशनी में बात करो, ऐसी बात करते हैं। और सर ये आपको ये पुराने जमाने में होता था, उलमा ने फरमा दिया, बुजुर्गों ने फरमा दिया। अब लोग पूछते हैं सर कहां लिखा हुआ है? और तो ऐसी ऐसी गल्ला नहीं कि तो हर बंदा पूछेगा। तो मेरे दोस्तों, क्या उलमा ने जो मसाइल बताए हैं अपने जेब से बताए हैं? अगर कोई आलिम दीन कुरान भी तर्जुमे से ना पढ़े, अरबी सीखने के बाद भी कुरान के अकायद और नजरियात अडॉप्ट ना करे, तो चटना है ऐसे बंदे की डिग्री नू। या कि उलमा कोई गैर मुस्लिमों की किताबों के हवाले से, कोई तौरात या इंजील या रामायण वगैरह इन चीजों के हवाले से क्या हमारे सामने बातें कर रहे हैं? नहीं, मकसद ये था कि इन्हें हम कुरान और हदीस पेश करते हैं, ये आगे से सुल्तान बाबू के शेर पढ़ते हैं। अगर वल्लाह ये कुरान और सुन्नत के मानने वाले होते ना, कुरान की आयत पढ़कर हदीस पढ़कर ये उस बात को मिन्नवान कबूल कर लेते, मैं कभी भी इन्हां दे बुजुर्गां नूं लम्मा ना पांदा। नहीं मेरे दोस्तों, वो भी कुरान और हदीस के निचोड़ी हमारे सामने पेश कर रहे हैं। हम पेश कर रहे हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ये आगे से कहते हैं सुन फरियाद पीरां दिया पीरा, मेरी फरियाद सुनी कन थर के हूं। ये तो हमारे ये माइंड सेट कर दिया गया है, ब्रेन वॉश कर दिया गया है। मुझे पता है कि इनके घर मैयत पड़ी हुई है, उनका नोआ तो बनता है कि बस जो कुरान हदीस बस वहीं से जो बयान करे बस वही बात सही है, बाकी जो कुछ फिक्र से बयान करें। कौन सुनता है यार इनकी बातें? हालांकि मेरे दोस्तों, फिक्र तो कुरान हदीस का निचोड़ ही है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक, इमाम शाफी,
یہ امام احمد بن حنبل یہ جو 4 فقہی مسائل دنیا میں چلتے ہیں کیا انہوں نے اپنے جیب سے مسائل بیان کر دیے؟ ہم نے کیا کہا تھا؟ رکو ذرا صبر کرو. اچھا بتاتے ہیں تجھے. سب نے قرآن و حدیث کی روشنی میں اپنے مسائل مرتب کیے ہیں اور جو فقہ مدون ہوا ہے وہ قرآن و حدیث اجماع اور قیاس کا نچوڑ ہی تو ہے. شاہ ولی اللہ دہلوی نے حجت اللہ البالغہ میں باقاعدہ تقلید میں تو انہوں نے لکھا کہ 4 صدی ہجری میں یہ تقلید کی بدعت شروع ہوئی اور امت کے بڑے فتنوں میں سے ایک بڑا فتنہ اماموں کی اندھی تقلید ہے. پھر حجت اللہ البالغہ میں انہوں نے 4 اماموں کے اقوال نقل کیے، امام حنیفہ، امام شافعی، امام بن حنبل، امام مالک کا، کہ ہماری کوئی بات بھی قرآن و سنت کے خلاف ہو اسے چھوڑ دو، دیوار پہ دیوار. یہ کہتے ہیں انہوں نے چیلنج کیا تھا کہ کٹ کے دسو کوئی. نہ سرکار نہ لکھا ہے کہ مفتی پر واجب ہے کہ جب تک ہمارے قول کی دلیل اسے معلوم نہ ہو فتویٰ نہ دے. اور امام مالک کا قول نقل کیا ہے کہ وہ رسول اللہ کی قبر کی طرف اشارہ کر کے کہتے تھے کہ ان صاحب قبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کوئی ایسا شخص نہیں جس کی ہر بات مقبول ہو اور کوئی مردود نہ ہو سوائے رسول اللہ کے. اور کوئی ایسا شخص نہیں کہ جس سے اختلاف نہ ہو سکے سوائے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے. لیکن کیا کریں، کیسے امت کو سمجھایا جائے کہ بس وہ تو کہتے ہیں بس. حرم مکہ کی جمعیت کو توڑا ہوا تھا، 4 مسلح ڈالے ہوئے تھے، 4 اماموں کے نام کے اوپر انہوں نے امت کو 4 ٹکڑوں میں بانٹا ہوا تھا. ویسے کہتے ہیں 4 امام حق پر ہیں، ایک دوسرے کے پیچھے نمازیں بھی نہیں پڑھتے تھے. یہ جو غیر مقلدین بھائی ہیں وہ بھی اسی طریقے سے لوگوں کا برین واش کرتے ہیں. کیا ان فقہی مسالک مرتب کرنے والے حضرات کا یہ قول نہیں ہے کہ اگر میرے قول کے مقابلے میں اگر تمہیں روایت مل جاوے تو میرے قول کو دیوار پہ مار دینا، روایت پہ عمل کرنا؟ کیا ان کے یہ اقوال نہیں ہیں؟ یہ سارا انجینئر کا وہ پھیلایا ہوا فتنہ ہے. لوگ علماء سے اسلاف سے متنفر ہو رہے ہیں. ہاں تو کیا ضرورت ہے ہم ایسے للو چپو جو بھی آ جاتا ہے ویڈیو بنا دیتا ہے اور اس کی باتوں سے متاثر ہو جاتے ہیں. ہر کوئی ٹچا اٹھ کے ٹچ لگا دیتا ہے ہمارے باپوں کو. اب یہ دیکھو اسی کو محمد علی انجینئر کو، جو مرزا محمد علی انجینئر ہے، میں مرزا کروں گا، بار بار نام نہیں لوں گا، ٹھیک ہے سمجھیے. اب یہ مرزا نہ تو کوئی عالم دین ہے، نہیں نہ کوئی علماء اہل حق اس کے اساتذہ میں سے ہیں. وہ تو ایک انجینئر ہے. ارے بند کرو یار تمہارا یہ سن 47 کا پہلے پوری بات تو سن لینا. اب ایک عالم کو، معتبر علماء کو جنہوں نے اپنی زندگی قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کی خدمت میں لگا دی، عالم ہے، مفتی ہے، ایسے لوگوں کو چھوڑ کر ایسے انجینئروں سے دین سیکھو گے؟ کچھ تو سوچو میرے دوستو. سوچو. اب یہاں اس مرزا کو ہی دیکھ لیں، علماء نے جو اس کے ویڈیوز پر اور اس کی جو ویب سائٹ ہے اس کو سرچ کر کے، تحقیق کر کے، اس کے ویڈیوز دیکھ کر جو باتیں اخذ کی ہیں وہ تو کی اوقات ہے نسو ادھروں، اور اس کو گمراہ یعنی اس کے گمراہی کو ثابت کیا ہے. یہاں پر میں نے 4-6 چیزیں نوٹ کی ہیں. سب سے پہلی چیز یہاں پر دیکھیں کہ اس کے عقائد و نظریات اہل سنت والے نہیں ہیں. بڑی لمبی پلاننگ کرتا ہے یہ مولوی. ظاہر بڑا خوشنما ہے لیکن اندر سے صحابہ پر تنقید ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت کے بارے میں نبی علیہ السلام کے الفاظ باغی اور دوزخ کی طرف بلانے والی جماعت کو اگر آپ یہ گالی سمجھتے ہیں تو یہ گالی کس نے دی ہوئی ہے؟ پھر اپنے ایمان کی فکر کریں. دین اسلام پر مکمل اعتماد نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ خلیفہ اول کہتا ہے، ہاں پہلا خلیفہ روحانی طور پر. سیدنا علی کو روحانی طور پر پہلا خلیفہ کہتا ہے. اچھا جی، اس کے ساتھ آپ کو لکھنا چاہیے تھا کہ وہ حضرت ابوبکر، عمر، عثمان و علی چاروں کو خلفائے راشدین مانتا ہے اور کہتا ہے خلافت 30 سال تک ہے، اس کے بعد کاٹ کھانے والی ملوکیت ہے. اور وہ گن کے بتاتا ہے ابو داؤد ترمذی سے کہ ابوبکر کے 2 سال، عمر کے 10 سال، عثمان کے 12 سال اور علی کے 6 سال، جس میں 6 مہینے حسن ابن علی کے بھی ہیں. اور اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ ابو داؤد میں لکھا ہوا ہے کہ بنو امیہ تو کہتے ہیں علی علیہ السلام خلیفہ ہی نہیں ہے، اور مولوی نے ترجمہ کیا علی رضی اللہ عنہ خلیفہ نہیں ہے، عربی میں تھا علیہ السلام. اور مولوی کہتا ہے نہیں، بنو امیہ تو حضرت علی کو خلیفہ مانتے تھے، وہ تو قصاص عثمان مانتے تھے، تو اس میں تو واضح موجود ہے وہ خلیفہ بھی نہیں مانتے تھے. اور پھر جواب میں حضور کے آزاد کردہ غلام وہ کہتے ہیں کہ ان کی پیٹھ سے جھوٹ ہے جو نکلا ہے. حق تو یہ ہے کہ ان کی اپنی بادشاہت بدترین ہے روئے ارض کے اوپر. اور مصنف ابن ابی شیبہ میں اور مسند ابی داؤد طیالسی کے اندر ہے کہ بدترین بادشاہ ہے اور پہلا بادشاہ ان میں معاویہ ابن ابی سفیان ہے رضی اللہ عنہ. تو یہ بھی ساتھ لکھے نا. یہ میں نے مولانا اسحاق کو کوٹ کیا تھا اس حوالے سے کہ اس اعتبار سے روحانی خلیفہ ہیں حضرت علی کے خلفائے ثلاثہ ہر معاملے میں حضرت علی سے گائیڈ لائنز لیتے تھے. حالانکہ ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلیفہ بلا فصل جس کو کہیں گے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت علی کا نمبر تو 4تھے نمبر پر آتا ہے. چیف جسٹس حضرت عمر کے دور میں کون؟ سیدنا علی. ہر معاملے میں وہ ان کو آگے رکھتے تھے اہل البیت ہونے کی وجہ سے. میں نے ان معنوں میں بات کی تھی کہ سنی شیعہ اپنا جھگڑا ختم کریں اور اس ٹاپک کے اوپر آ جائے کہ ٹھیک ہے اگر آپ کہتے ہو نا علی دا پہلا نمبر تو آپ کہیں کہ ٹھیک ہے روحانی اعتبار سے نبی علیہ السلام کے وہ جانشین ہے. ہاں لیکن پولیٹیکلی حضور کے خلیفہ صحابہ کے اجماع سے سیدنا ابوبکر ہے.
मुहद्दिसीन पर हदीस छुपाने का इल्जाम लगाता है, उलमा से लोगों को बदजन करता है। हाँ, उसके अकाईद थोड़े थोड़े शिया से मिलते जुलते हैं। तुम हमारे यहाँ चार दीवारी में दाखिल नहीं हो सकते, हमारे साथ बैठ नहीं सकते, क्या कहने, हम तुम्हें अपने बराबर का समझते ही नहीं। बेशक बेशक, क्या कहने की बला। इन सारी चीजों के बावजूद आप उसको सुनोगे और उससे मुतासिर होंगे, और ये कि बस वो हदीस के हवाले से बात कर रहा है, आप उसके पीछे चल जाओगे, लेकिन हकीकत में देखा जावे तो वो गुमराही वाली बातें कर रहा है। तू इसके साथ मत घूम रे, तू पागल हो जाएगा। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। ये सब ने सब्सक्राइब करना है नहीं सोचिए मत, सब्सक्राइब कीजिए। और फिरकों की दुकानें बंद। द डैमेज डन।